चीफ इलेक्शन कमिश्नर के नाम और तस्वीर से जाली व्हाट्सएप अकाउंट सामने आए। तर्जुमान इलेक्शन कमीशन कहते हैं इस किस्म के मजीद अकाउंट्स भी सामने आने का इंकशाफ हुआ है। अवाम जाली व्हाट्सएप अकाउंट्स के जरिए जाली पैगाम से होशियार रहें, इन अकाउंट्स को यकसर नजरअंदाज किया जाए। कौमी स्क्वाड में शामिल 4 क्रिकेटर्स को लीग्स के लिए एनओसी देने का फैसला कर लिया गया है। शहजाद मलिक से मजीद जानेंगे। शहजाद, कौन कौन से खिलाड़ियों को दिया गया है एनओसी? जी बिल्कुल, ये जो मामला है कौमी क्रिकेटर्स को लीग्स के लिए एनओसी देने का मामला है। कौमी स्क्वाड में शामिल 4 क्रिकेटर्स को लीग के लिए एनओसी जारी करने का फैसला किया गया है। हमारे जराये के मुताबिक कहना है कि शाहीन शाह अफरीदी, बाबर आजम, मोहम्मद रिजवान और वसीम जूनियर को लीग्स खेलने की इजाजत मिली है। बाज़ाब्ता ऐलान के बाद चारों क्रिकेटर्स न्यूजीलैंड सीरीज के बाद लीग्स के लिए रवाना हो जाएंगे, जबकि T20 कप्तान शाहीन अफरीदी का ILT T20 के साथ मुआहदा है। बाबर आजम, मोहम्मद रिजवान और वसीम जूनियर के PPL में मुआहदे हैं। फखर जमान और आजम खान को लीग्स के लिए ताहाल इजाजत नहीं मिली, क्योंकि आजम खान और फखर जमान 2 लीग्स मुकम्मल कर चुके हैं। सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट के मुताबिक क्रिकेटर साल में 2 लीग खेल सकते हैं। जी शुक्रिया आपका शहजाद मलिक। चीफ जस्टिस 2 रोज के लिए चैम्बर वर्क पर चले गए। चीफ जस्टिस आज और कल चैम्बर वर्क करेंगे। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा का बेंच नंबर 1 डी लिस्ट कर दिया गया। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर और जस्टिस मुसरत हिलाली का अलग बेंच तश्कील दिया गया है। चीफ जस्टिस 2 रोज के लिए चैम्बर वर्क पर चले गए। चीफ जस्टिस आज और कल चैम्बर वर्क करेंगे। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा का बेंच नंबर 1 डी लिस्ट कर दिया गया। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर और जस्टिस मुसरत हिलाली का अलग बेंच तश्कील दिया गया है। सिंध हाई कोर्ट ने शहर भर से तमाम सियासी बैनर्स हटाने का हुक्म दे दिया है। असगर उमर से मजीद जानेंगे। असगर, बताएगा इस बारे में। जस्टिस नजीम अख्तर की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने साइन बोर्ड से मुतल्लिक फैसले एक केस की समाअत पर हुक्म दिया है कि शहर भर से साइन बोर्ड, होर्डिंग, फ्लाई ओवर और पैम्पलेट स्क्रीन से जो ये तमाम सियासी बैनर वगैरह लगाए गए हैं, इन्हें हटा दिया जाए। और अगर किसी बिल बोर्ड और होर्डिंग पर किसी उम्मीदवार की जानिब से लगाया हो तो उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज किया जाए। अगर किसी कैंटोनमेंट या किसी टाउन की इंतजामिया की जानिब से इसमें ताखिर की जाए तो उनके खिलाफ भी मुकदमा किया जाए। इवन ये कि अगर कोई पुलिस एहलकार और ये भी मिले हुए हो तो उनके खिलाफ भी मुकदमा किया जाए, क्योंकि उनका कहना है कि बहुत सारी जगह पुलिस भी इससे मिली होती है। इलेक्शन कमीशन और शहरी इंतजामिया को तस्वीर ऊपर करने वाले सियासी रहनुमाओं को कार्रवाई की जानी चाहिए। उनका कहना था कि हम शहर में आने वालों को क्या ये पैगाम दे रहे हैं कि इस शहर में क्या हो रहा है, सिर्फ इसमें इलेक्शन के अलावा कुछ नहीं है। हम शहर में एक मुहज़्ज़ब लोगों का शहर है या एक तस्वीरी कोई नुमाइश और जंगल है, इस शहर को जंगल मत बनाए। हम कार्रवाई, लेकिन वकील कैंटोनमेंट का कहना था कि हम इस सिलसिले में कार्रवाई कर रहे हैं, लेकिन कुछ मुश्किलात सामने आ रही हैं। इस पर अदालत ने बरहमी का इजहार करते हुए कहा कि जो भी रुकावटें आ रही हैं या तो आप हमें बताएं या फिर कोई कार्रवाई करके 31 तारीख को तफसीली रिपोर्ट बताएं कि कितने साइन बोर्ड हटाए गए और कितने जिम्मेदार लोगों के खिलाफ FIR दर्ज की गई। जी शुक्रिया असगर उमर। तहरीक इंसाफ ने हिमायत याफ्ता उम्मीदवारों की हतमी फहरिस्त जारी कर दी। NA 117 में अली एजाज, NA 118 में आलिया हमजा, NA 119 में शहजाद फारूक, NA 120 में उस्मान हमजा, NA 121 में वसीम कादिर, NA 122 में लतीफ खोसा, NA 123 में अफजाल करीम, NA 124 में जमीर एडवोकेट, NA 125 में राना जावेद उमर, NA 126 में मलिक तौकीर खोकर, NA 127 में जहीर खोकर, NA 128 में सलमान अकरम राजा, NA 129 से मियां मोहम्मद अजहर और NA 130 से डॉक्टर यास्मीन राशिद PTI के हिमायत याफ्ता उम्मीदवार होंगे। पेशावर हाईकोर्ट के लार्जर बेंच में मुराद सईद के कागजात नामजदगी मुस्तरद होने के खिलाफ दरख्वास्त पर फैसला जारी कर दिया, जिसमें लिखा कि अपीलेट ट्रिब्यूनल ने दरख्वास्त गुजार की अपील तकनीकी ग्राउंड पर खारिज की। उस्मान अली हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जानेंगे। जी उस्मान। जी बिल्कुल, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा मुराद सईद के कागजात की मुस्तरद होने के खिलाफ भी दरखास्त थी। उस पर कल लार्जर बेंच ने समाअत किया था और अब लार्जर ने जो मुख्तसर फैसला है वो जारी कर दिया है। फैसला में करार दिया गया है कि जो अपीलेट ट्रिब्यूनल थे उन्होंने दरखास्त गुजार की अपील खारिज कर दी थी और अदालत ने यह करार दिया है कि जो ट्रिब्यूनल है वो इस वक्त गैर फाल है। अगर हम इस केस को रिमांड भी कर दें तो उस पर कार्रवाई नहीं हो सकती। अदालत ने ये भी करार दिया है कि दरखास्त गुजार है उन्होंने जो टिकट है वो वापस दिया है। तो इस बुनियाद पर जो है अब इस दरखास्त को जो है बगैर किसी कार्रवाई के अब इसको जो है निपटा दिया जाता है। अदालत ने ये भी कहा है कि जो बैलेट पेपर है उसकी छपाई जो है वो भी अब शुरू हो चुकी है। तो इस बुनियाद पर जो है अब ये दरखास्त चूंकि उन्होंने टिकट
کر دیا ہے، تو اس بنا پر ہم اس پر بغیر کسی مزید کارروائی کرتے ہوئے اس درخواست کو جو ہے نپٹا دیتے ہیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا اپڈیٹ کرنے۔ السلام علیکم، ہیڈ لائنز آپ نے جانی، خبر آپ کو دیں۔ سوشل میڈیا پر عدلیہ کو بدنام کرنے والوں کے خلاف سخت ایکشن لینے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ عدلیہ مخالف نفرت انگیز مواد کی روک تھام کے لیے قائم جے آئی ٹی کی میٹنگ ایف آئی اے ہیڈ کوارٹر اسلام آباد میں ہوئی۔ ذوالقرنین حیدر سے مزید جانیں گے۔ ذوالقرنین بتائے گا میٹنگ سے متعلق۔ اصل نے 2 روز پہلے جو ہے جے آئی ٹی تشکیل دی تھی۔ آج جے آئی ٹی کا باضابطہ پہلا اجلاس جو ہے ایف آئی اے ہیڈ کوارٹر میں ہوا ہے، جس کی سربراہی ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرل ایف آئی اے سائبر کرائم نے کی۔ اس میں فیصلہ کیا گیا ہے کہ سوشل میڈیا پر جنہوں نے عدلیہ کے خلاف مہم چلائی ہے ان کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے گا۔ اس حوالے سے اساس داروں کے افسران نے پلان آف ایکشن جو ہے وہ سربراہ جے آئی ٹی کو بھی پیش کر دیا ہے کہ کس طریقے سے ان کے خلاف گھیرا تنگ کرنا ہے۔ پی ٹی اے کو بھی یہ کہا گیا ہے کہ نفرت انگیز مواد جو پھیلانے والے لوگ ہیں ان سب اکاؤنٹس کی جو معلومات ہیں وہ اکٹھی کی جائیں اور جے آئی ٹی کو پیش کی جائیں۔ مواد اپلوڈ، شیئر اور کمنٹ کرنے والوں کی جو تمام تفصیلات ہیں وہ بھی اکٹھی کرنے کی ہدایت کی گئی ہیں، کیونکہ اس کے بعد باضابطہ جو اگلا مرحلہ شروع ہونا ہے وہ ہونا ہے گرفتاریوں کا۔ جتنے بھی اکاؤنٹ جو یوز کر رہے ہیں لوگ، ان کو گرفتار کرنے کے لیے جو ہے فہرستیں وہ تیار کی جائیں گی اور گرفتاری باضابطہ شروع کر دی جائیں گی۔ شکریہ ذوالقرنین حیدر۔ مصنوعی ذہانت کے دور میں جنگیں صرف ٹینکس اور طیاروں سے نہیں لڑی جا سکتی۔ الیکٹرانک وارفیئر، انفارمیشن ٹیکنالوجی اور سائبر سیکیورٹی کے شعبے میں خود انحصاری اور مہارت کے حصول کے بغیر جدید جنگ میں کامیابی ممکن نہیں ہے۔ پاکستان میں نیشنل ریڈیو اینڈ ٹیلی کمیونیکیشن کارپوریشن اس حوالے سے اپنی ذمہ داری بخوبی نبھا رہی ہے۔ دیکھتے ہیں اسلام آباد سے لیکو رحمان کی رپورٹ۔ نیشنل ریڈیو اینڈ ٹیلی کمیونیکیشن کارپوریشن 1966 سے عسکری الیکٹرانکس آلات اور مصنوعی ذہانت کے ذریعے جدت پسندی اور خود انحصاری کی طرف گامزن ہے۔ قومی ادارہ آئی ٹی ٹیکنالوجی، دھماکہ خیز مواد کو ناکارہ بنانے اور روبوٹس کی تیاری سمیت آرٹیفیشل انٹیلیجنس اور داخلی سیکیورٹی کے شعبوں میں اسمارٹ سٹیز منصوبوں کے تحت سیکیورٹی اور نگرانی الیکٹرانک وارفیئر کے محاذ پر نبردآزما ہے، جبکہ سائبر سیکیورٹی، الیکٹرو میڈیکل اور ریڈیو فریکوینسی آلات کی تیاری اس کے علاوہ ہے۔ ہم آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں آئے، بگ ڈیٹا کے اندر آئے، روبوٹکس کے اندر آئے، یو اے ویز کے اندر آئے۔ جیسے ہی جو آپ کی ڈیفنس کی ریکوائرمنٹ ہے وہ لیٹسٹ ٹیکنالوجیز کی طرف موو ہو رہی ہے، تو این آر ٹی سی بھی گرو کر رہی ہے اور انہی ٹیکنالوجیز پہ ریسرچ کر کے اسی سے ریلیٹڈ پروڈکٹس بنا رہی ہے۔ ڈرونز جہاں عسکری مقاصد کے لیے استعمال کیے جا رہے ہیں، وہیں دہشت گردی کے لیے استعمال کے روکنے کے بارے میں بھی اقدامات کیے گئے ہیں۔ موسٹلی ہماری جو فرینڈلی کنٹریز ہیں ان کو بھی ہم لوگ ایکسپورٹ کر رہے ہیں، نائجیریا کے سے بحرین، تو یہ سسٹم اس سے یہ ہے کہ زر مبادلہ اور کے ذخائر اور زیادہ پیدا ہوتے ہیں۔ آئی ای ڈیز تلف کرنے اور مسلح افواج کے جانی نقصان کو کم کرنے کے لیے جدید ٹیکنالوجی کا بھی استعمال یقینی بنایا گیا ہے۔ پہلے انسانوں کا استعمال کیا جاتا تھا، بندے جاتے تھے آئی ڈیز کو ڈیفیوز کرنے کے لیے، ابھی یہ ای او ڈی روبوٹ جاتا ہے آئی ڈیز کو ڈیفیوز کرنے کے لیے۔ اس کے اوپر روبوٹک آرم لگا ہوا ہے جو کہ آئی ڈیز کو 40 پاؤنڈز تک کی کوئی بھی آئی ڈی ہو اس کو مینوپولیٹ کرنے کے کام آتا ہے۔ نیشنل ریڈیو اینڈ ٹیلی کمیونیکیشن کارپوریشن مسلح افواج، قانون نافذ کرنے والے اداروں سمیت وفاقی اور صوبائی حکومتوں کے لیے خود انحصاری کی منازل طے کر رہا ہے۔ این آر ٹی سی میں بنائی گئی ان مصنوعات کے نتیجے میں جہاں بھاری زر مبادلہ میں بچت ہو رہی ہے، وہیں پر انسانی وسائل کی بہتری اور جانی نقصان کو بھی کم سے کم کرنے میں مدد ملتی ہے۔ کیمرہ مین جاوید الطاف کے ساتھ لیکو رحمان، ایئر وے نیوز، این آر ٹی سی، ہری پور۔ کوئٹہ میں ٹکٹس کی تقسیم پر پیپلز پارٹی میں شدید اختلافات سامنے آ گئے۔ ٹکٹ نہ ملنے پر پیپلز پارٹی کے 8 اراکین منحرف اور 1 رہنما نے مستعفی ہونے کا اعلان کر دیا۔ عطیہ اکرم سے مزید جانیں گے۔ عطیہ بتائے گا اس بارے میں۔ جی بالکل ایسا ہے کہ ٹکٹوں کی تقسیم پر پیپلز پارٹی میں شدید اختلافات سامنے آئے ہیں۔ پیپلز پارٹی کے 8 اراکین منحرف جبکہ 1 رہنما نے مستعفی ہونے کا اعلان کر دیا۔ صوبائی اسمبلی کے حلقہ پی بی 42 سے سید داؤد آغا کو ٹکٹ جاری کیا گیا۔ سابق صوبائی وزیر طاہر محمود جو ہیں وہ اس بات پر خفا ہیں، اور اس کے ساتھ آپ کو بتاتی چلوں سابق صوبائی وزیر طاہر محمود خان نے آزاد حیثیت سے لڑنے کا اعلان کر دیا ہے، اور بیشتر حلقوں پر کاغذات جمع کرانے والے اراکین بھی شدید پریشان ہیں، اور ٹکٹ جاری نہ ہونے پر مستونگ سے پیپلز پارٹی کے رہنما نواب محمد خان چاوانی پارٹی سے مستعفی ہو گئے۔ پیپلز پارٹی کی جانب سے صوبائی اسمبلی کی نشست پی بی 37 سے سردار نور احمد بنگلزئی کو ٹکٹ جاری کیا گیا ہے، جس پر اراکین ناراض ہیں۔ نواب محمد خان چاوانی نے اتحاد کرتے ہوئے قومی اسمبلی کی نشست پی آئی کی حمایت کا اعلان کر دیا ہے۔ بلوچستان نیشنل پارٹی کا مستونگ سے صوبائی اسمبلی کی نشست پی بی 37 پر نواب محمد خان چاوانی کی حمایت کا اعلان ہے۔
यहाँ पर मैं आपको बताते चलूँ, नवाब अमीन, रईसानी, सनाउल्लाह जतक, सरदार इमरान बंगुलजई, लाल मोहम्मद जतक भी आज़ाद हैसियत से लड़ने के लिए आ गए हैं और उनका कहना ये है कि यहाँ पर जो है पीपल्स पार्टी के अरकान के साथ नाइंसाफी की गई है। जी शुक्रिया तफसीलें आगाह करने के लिए। निगरान वज़ीर आज़म ने दौरा डिवोर्स में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के मौके पर काकड़ ने सऊदी वज़ीर ख़ारजा फैसल बिन फरहान अब्दुल्ला से मुलाकात की है। अजहर फारूक हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जानेंगे। जी अजहर। जी, निगरान वज़ीर आज़म वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में मौजूद है। वहां पर निगरान वज़ीर आज़म की थाईलैंड पर मुलाकातों का सिलसिला जारी है। अनवारुल हक काकड़ की सऊदी वज़ीर ख़ारजा फैसल बिन फरहान अब्दुल्ला से मुलाकात हुई है। निगरान वज़ीर आज़म ने पाक सऊदी अरब करीबी बिरादराना ताल्लुकात को उजागर किया। मुलाकात में दोनों रहनुमाओं ने इलाकाई तरक्की से मुतल्लिक मुख्तलिफ अमूर पर तबादला ख्याल भी किया। सऊदी वज़ीर ख़ारजा ने भी इस अज़म का इज़हार किया कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान जो बिरादराना दोस्ताना ताल्लुकात हैं, वक्त गुजरने के साथ साथ उनमें मज़ीद इस्तेहकाम आएगा। ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने के लिए। पीटीआई के सीनियर नायब सदर शेर अफजल मरवत को ओहदे से हटा दिया गया। हामिद खान के प्रोग्राम 11 तार में गुफ्तगू बताया, चेयरमैन पीटीआई ने मुझे बताया है कि शेर अफजल मरवत को ओहदे से हटा दिया गया है। ये लोग पार्टी में तफरका पैदा कर रही हैं, पार्टी का फेस नहीं। तो हम समझते हैं कि पीटीआई का फेस ही नहीं है। पता से आए हैं वो जब आपस में इस किस्म का डिवाइड करने की कोशिश करते हैं, इसके पीछे यकीनी तौर पर कोई और अनासर है। ये बारे में आप ये राय दे रहे हैं वो कोई और नहीं है बल्कि इमरान खान साहब की मर्जी से वो पार्टी के सीनियर नायब सदर नामजद हुए। मुझे उन्होंने बताया है, उन्होंने कहा कि नहीं, मैंने इनको हटा दिया है क्योंकि बार बार पार्टी में डिवीजन, पार्टी में झगड़े, पार्टी में एक दूसरे के खिलाफ इख्तिलाफात पैदा करने की कोशिश करते रहे हैं। इसलिए मुझे खान साहब ने ये बताया है। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है पाकिस्तान और ईरान में मुख्तलिफ सतह पर राब्ते हैं, किसी सालिसी की पेशकश का इल्म नहीं। यकीन है भारत समझ गया होगा कि पाकिस्तान ने आज कार्रवाई अपने दिफा में की। Pakistan and Iran do have several channels of communication, and at this point I am not aware of any third party stepping forward in this context. Pakistan has also always emphasized dialogue and cooperation, and we would like to continue to engage with neighbors, combat this menace, and to ensure that peace prevails. Pakistan for the last several months and years have been in contact with Iran authorities, and we have shared with them concrete evidence of the presence of these terrorist hideouts inside Iran. और बात करेंगे, चीन ने पाकिस्तान और ईरान में सालिसी की पेशकश कर दी। चीनी कौंसल जनरल ने कहा है कि पाकिस्तान और ईरान में कशीदगी पर सालिसी की पेशकश की गई है। इख्तलाफात दूर करने के लिए तामीरी किरदार अदा करने को तैयार हैं। उम्मीद है बातचीत से मामला हल किया जा सकता है। पाकिस्तान और ईरान खित्ते और मुस्लिम दुनिया के अहम ममालिक हैं। दोनों ममालिक से कहते हैं कि इख्तलाफात पर तहम्मुल का मुजाहरा करें। ईरान का पाकिस्तान में हमला। इधर पाक फौज ने ईरान को भरपूर जवाब दिया, उधर पाकिस्तानियों ने सोशल मीडिया पर पाक फौज से यकजहती का भरपूर इजहार किया। किसी ने आर्मी चीफ का शुक्रिया अदा किया तो किसी ने लिखा, पाक फौज ने बदला लेकर आज हर पाकिस्तानियों के सर फखर से बुलंद कर दिए। शुक्रिया आर्मी चीफ, शुक्रिया पाक फौज, कौम का सर फखर से बुलंद कर दिया। पाकिस्तान की जवाबी कार्रवाई पर सोशल मीडिया पर ट्रेंड्स छा गए। ISPR के हैशटैग्स भी टॉप ट्रेंड बन गए। एक सारिफ ने लिखा, पाकिस्तान का ईरान को जवाब, मेरा तो दिल ठंडा हो गया, पाक फौज जिंदाबाद। एक सारिफ ने दिलचस्प वीडियो शेयर की, गाड़ी की फ्रंट सीट पर बैठे बच्चों को ईरान और ड्राइवर को पाकिस्तान से तशबीह दे डाली। एक और सारिफ ने लिखा, अब ईरान पाकिस्तान को मैली आंख से नहीं देखेगा। पाकिस्तान पर ईरानी हमले पर एक सारिफ ने सोशल मीडिया पर लिखा, स्ट्राइक बैक टू ईरान, सबसे पहले पाकिस्तान। तो एक ने लिखा, जॉब डन। ईरान में पाकिस्तान के सफीर मुदस्सिर टीपू पाकिस्तान वापस पहुंच गए। ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान के सफीर मुदस्सिर टीपू आज सुबह इस्लामाबाद पहुंचे। हुकूमत पाकिस्तान ने अपना सफीर ईरान से वापस बुलाने का फैसला किया था। ईरान में पाकिस्तान के सफीर मुदस्सिर टीपू पाकिस्तान वापस पहुंच गए। ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान के सफीर मुदस्सिर टीपू आज सुबह इस्लामाबाद पहुंचे। हुकूमत पाकिस्तान ने अपना सफीर ईरान से वापस बुलाने का फैसला किया था।
سابق وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں پاکستان اور ایران میں دونوں طرف علیحدگی پسند تحریکیں چل رہی ہیں، اس لیے دونوں ممالک کو مل کر اس مسئلے کا حل تلاش کرنا چاہیے۔ اس وقت پاکستان نے ایرانی کارروائی کا مناسب جواب دیا ہے، اب اس کشیدگی میں مزید اضافہ نہیں ہونا چاہیے بلکہ معاملہ سفارتی ذریعے سے حل ہونا چاہیے۔ بلوچستان کی جو تحریک جو ہے علیحدگی کی ان کی ٹیریٹری میں بھی چل رہی ہے اور ہماری ٹیریٹری میں چل رہی ہے، اس چیز کو ٹیکل کرنے کے لیے ہم دونوں ممالک کو کوئی جوائنٹ اسٹریٹجی ڈیوائز کرنی چاہیے۔ سو ہماری وائلیٹ کی انہوں نے ٹیریٹری، ہم نے اس کا مناسب جواب دے دیا ہے۔ چیز ایسکلیٹ نہیں ہونی چاہیے، وہ ملٹری کنفرنٹیشن ایسکلیٹ نہیں ہونی چاہیے، یہ ڈپلومیٹک چینل استعمال۔ کل ان کی اسٹیٹمنٹ آ گئی تھی کہ یہ ایسکلیٹ نہیں ہونا چاہیے۔ چائنا اگر اس میں کوئی کردار ادا کرتا ہے تو اس کو بالکل ویلکم کرنا چاہیے۔ اس کے علاوہ ہم ڈائریکٹلی جو ہے ہمارا بڑا تاریخی ان کے ساتھ تعلق، ہمارے تعلقات جو ہیں دونوں ممالک کے، وہ دونوں ممالک کے ڈیفینیٹلی دونوں ممالک کے انٹرسٹ میں ہے۔ میرا خیال ہے کہ یہ دو بائی لیٹرل ہمارا جو ہے معاملہ ہے اور اس میں بگاڑ نہیں پیدا ہونا چاہیے، ہمیں یہ اسپیکولیٹ نہیں کرنا چاہیے کہ اس میں کوئی۔ موجودہ صورتحال کے پیش نظر نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے ڈیووس کا دورہ مختصر کر دیا۔ ترجمان دفتر خارجہ نے نیوز بریفنگ میں بتایا نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ آج وطن واپس پہنچ رہے ہیں۔ نگراں وزیر خارجہ نے بھی اپنے یوگینڈا کے دورے کو مختصر کر دیا۔ The Prime Minister of Pakistan, Anwar ul-Haq Kakar, who is currently in Davos to attend the 54th annual meeting of the World Economic Forum, has decided to cut short his visit in view of the ongoing developments. Foreign Minister Jalil Abbas Gilani is in Kampala, Uganda. The Foreign Minister has also cut short his visit in light of the recent developments. ایک چیز جو ہم نے کافی پہلے آپ کو بتا دی تھی کہ جو پہلی دفعہ ایسا ہو رہا ہے کہ مغربی سائڈ سے جو فلائٹس آ رہی ہیں ان کی مانیٹرنگ شروع کر دی گئی ہے، سخت کر دی گئی ہے۔ اس سے پہلے ماضی میں ایسا نہیں ہوا۔ وہ ایران کے ساتھ جو پیدا شدہ صورتحال ہے اس کے پیش نظر اب یہ اقدام اٹھایا گیا ہے۔ اچھا کمرشل اور کسی بھی پرواز پر پابندی نہیں ہے لیکن یہ مانیٹرنگ کر دی گئی ہے۔ صلاح الدین مزید اس سے متعلق ہمیں بتا رہے ہیں۔ جی پاکستان نے ایران سمیت مغربی سندھ سے آنے والی تمام پروازوں کی سخت مانیٹرنگ شروع کی ہے۔ ذرائع کے مطابق مغربی سرحدوں پر فضا میں ہونے والی ہر سرگرمی کو سختی سے مانیٹر کیا جائے گا، جبکہ میری بات ہوئی ہے ڈی جی سول ایویشن اتھارٹی سے، ان کا یہ کہنا ہے کہ ابھی کسی بھی اس پہ ہم نے پابندی نہیں لگائی، اور جبکہ انٹرنیشنل ایئر کوریڈور ہے وہ عالمی پروازوں کے لیے ہمیشہ وہ رکھتا ہے، لیکن سی اے کو مغرب کی پاکستان کی حدود سے آنے والی تمام پروازوں کی مانیٹرنگ کی جا رہی ہے۔ ذرائع کے مطابق اس سے قبل بھی پہلے مغرب کی طرف سے پاکستان آنے والی پروازوں کی مانیٹرنگ کبھی بھی نہیں ہوئی ہے۔ تاحال پاکستان اور ایران کی فضائی حدود کمرشل پروازوں کے لیے کھلی ہوئی ہے، یہ کہنا ہے ترجمان سول ایویشن اتھارٹی کا۔ فلائٹ آپریشن معمول کے مطابق ہے، ایئر اسپیس سے گزر رہا ہے۔ جی تھینک یو سو مچ صلاح الدین۔